बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। पाकिस्तान में हो या पाकिस्तान से बाहर, जो दुख हैं अल्लाह जाने कैसे टारगेट करके दिल तक भी पहुँचते हैं और बाज़ दफ़ा आपकी दुनिया भी वो कहते हैं ज़ेरो ज़बर कर देते हैं। पिछले दिनों एक ऐसी बेटी ने रब्ता किया जिसने फ़ोन कम किया और आंसू ज़्यादा बहाए। उसके दिल पे इतना बोझ था, इतनी तकलीफ़ थी जो वो अपने पूरे ख़ानदान में किसी सगे को भी नहीं बता सकती थी। आपको अंदाज़ा है बाज़ बच्चियाँ गलती कर लेती हैं, गुनाह कर लेती हैं, तो फिर उससे बचने का, छुपने का एक रास्ता कोई ना कोई उनकी सहेली उनको बताती है कि जो बच्चा पैदा होने वाला है उसको मार दिया जाए। तो किलिंग अ किड जिसको आपने पैदा करना हो, और ज़ाहिर है वो गुनाह होता है और गुनाह का बोझ वैसे नहीं उठता, तो फिर लड़कियां गैर कानूनी तौर पे किसी न किसी डॉक्टर से, दाया से रब्ता करके तो अबॉर्शन करवाती है। अबॉर्शन तो हो जाती है, पर उसके नतीजे में जो दिल पे, पूरी रूह पे तकलीफ़ होती है कि आपने एक बच्चा मार दिया, और अगर थोड़ा सा वो लेट हुआ और बड़ा हो गया और उसमें जान भी पड़ गई हुई, तो आप सोचिए वो दर्द कितना हो सकता है। क्या दुनिया का कोई दुख, कोई बोझ इससे ज़्यादा शदीद हो सकता है कि किसी औरत ने अपने हाथों, अपनी मर्ज़ी से, अपनी विल के साथ पैसे दे के जाके अपना बच्चा मरवा दिया। ये बोझ ज़िंदगी भर साथ रहता है। मगर ये जो बात आपको मैं बताने लगा हूँ, बाज़ ऐसे बदकिस्मत रिश्ते और घर मौजूद हैं कि जहाँ बच्चियाँ जॉब कर रही होती हैं, मुल्क में हो या मुल्क से बाहर। इट हैपन्स कि सासें या उनके जो होती हैं मियाँ की बहनें इतना वो इंटरफेयर करती हैं और इतनी ख़बर रखती हैं। और ख़बर किस लिए रखती हैं? ताकि कहीं ये रिश्ता जुड़ ना जाए, ये रिश्ता मजबूत, मुस्तहकम और इसके अंदर इज़्ज़त ना आ जाए। चूँकि उन्हें डर होता है कि ये इज़्ज़त लेगी तो मोहब्बत वो भी एक डलवान की तरह उधर चली जाएगी। उस बच्ची ने बताया कि मेरी सास ने मेरे मियाँ को मजबूर किया और बराह रास्त मुझसे कहा कि तुम पता नहीं किस का ये पिल्ला उठाए फिरती हो, हमारा नहीं है। यानी शी इज़ लिविंग इन पाकिस्तान, द गर्ल इज़ इन कनाडा, और मियाँ भी वहाँ काम करता है। अब आप सोचिए कि यहाँ बैठ के वो उसको डिक्टेट, यानी मुझे जो सच्ची बात है, ये सारा कसूर उस खातून का नहीं लगा, क्योंकि उस लड़का वो जैसे होता है ना कि बिल्कुल अहमक और घामर किस्म का लड़का, जो अपनी माँ की मोहब्बत में हर बात, हर रात की बात भी उसको बताता हो, और ये भी बताता हो कि बहुत खूबसूरत है, और ये भी बताता हो कि बहुत समझदार है, और ये भी बताता हो कि अभी तक मैंने तो कुछ भी नहीं कर रहा, ना नौकरी है ना काम है, यही जाती है, यही कमा के लाती है, और वो पूछें किस किस से मिलती है। अब वो घर में बैठा हुआ है, ही डजंट नो कि किससे मिलती है, और वो अजम्पशन की बुनियाद पे कि अपने दफ्तर में लोगों से मिलती होगी, स्टोर पे मिलती होगी, मर्दी होंगे, पता नहीं पाकिस्तान के हों, पता नहीं किस मुल्क के हों। तो अब आप सोचिए कि उस पाकबाज और पाकीज़ा लड़की को जब वो घर आए और घर चलाए, तो उसको अजर ये मिले कि उसे उसका मियाँ कहे कि ये नुत्फ़ा तो मेरा नहीं है। यानी किसी गवाही के बिना, किसी सबूत के बिना एक अजम्पशन है कि तुम इतनी खूबसूरत हो, तुम इतनी प्यारी हो, तुम्हारे साथ तो कोई भी सोच सकता है। इसलिए हमें यकीन है कि ये बच्चा किसी और का है। अगर मेरे साथ रहना है मेरी बीवी बन के, तो इस बच्चे को गिराओ, इसको मार दो, अबॉर्शन करो, वरना खड़े पाँव मैं तुम्हें, रह भी उसके घर रहा है, खर्चा भी उसका हो रहा है, लेकिन इस रिश्ते की कमज़ोरी देखिए, नज़ाकत देखिए, और जुल्म देखिए, और ये जुल्म कोई और नहीं कर रहा, एक औरत कर रही है अपनी बेटियों जैसी बहू पे। अच्छा, मर्दों का इल्ज़ाम बिल्कुल, अगर आप ईमानदारी से सोचा करें ना, कि वो काठ के बंदर हैं, काठ के उल्लू हैं, वो माँ उसको घुमा रही है। अगर रिश्ता करते वक्त कहीं देख लिया करें कि ये
کسی انسان کا بچہ ہے یا گدھے کا بچہ ہے. ایسا گدھا خوبصورت ہو، ڈیشنگ ہو، کچھ بھی ہو، مت ہاں کیا کرے اس کو. اور خاص طور پہ جو 5-5 6-6 بہنوں کے بھائی ہیں اکیلے اکیلے، جتنی بچیوں کی زندگیاں یہ برباد کرتے ہیں، یعنی اول و آخر ڈفر ثابت ہوتے ہیں، ان کی اپنی رائے کوئی نہیں ہوتی. اگر کوئی ایک دانہ اچھا نکل آیا تو ہم اس کی بات نہیں کر رہے، لیکن ان موسٹ آف دا کیسز میں نے یہ دیکھا ہے کہ ان کی زندگی کی، فیصلوں کی، پسند کی ڈرائیونگ سیٹ پہ کوئی اور بیٹھا ہوتا ہے. اس بچی نے ایک اما سوچا اور پھر یہ بے وقوفی کی، حماقت کی کہ اس کو مار دیا، اس کا ابارشن کرا دیا. اب اس بات کو 6 ماہ ہو گئے. تو میں نے اسے کہا اب جو تم اتنے بوجھ میں میرے پاس آئی ہو، جس وقت یہ فیصلہ کرنا تھا اس وقت کیوں نہیں کیا؟ دوسری بات میں نے اسے کاغذ پہ لکھوایا کہ میرے بچے یہ لکھ لو، یہ مرد اور اس کی فیملی آج نہیں تو کل یہ تمہیں ڈس اون کریں گے. جس دن اس مرد کی کوئی بہن پہنچ گئی اس ملک میں، چاہے میلبرن میں پہنچی چاہے سڈنی میں پہنچی، لے کے یہی آئے گا، پھر اس کا گھر ہوگا اور یہ وہاں جا کے رہے گا، اور آپ کو جہاں بھی آپ ہوں گے آپ کو پوری طرح ستائے گا بھی. جسے ہم کہتے ہیں نا ناک کے بل لکیریں نکلوائے گا، اور صرف اپنے اس ماں کی ڈکٹیشن پہ میاں ہونے کا ایک جو زوم ہے، تمہاری زندگی میں کچھ بچے گا باقی؟ تو اس نے مجھ سے ایسے ابرپٹلی پوچھا کہ سر آپ کو کیسے پتہ چلا یہ ہوگا؟ پھر اس نے بھری اس نے کہا کہ یہ ہو چکا ہے. میری ساس مجھے روزانہ فون کرے کہتی ہے تم میرے بیٹے کا پیچھا کب چھوڑ رہی ہو؟ یعنی اس کے بس میں نہیں ہے کہ صبح چھوڑے یا شام چھوڑے، اور یہ اپنا رشتہ بچانے کی خاطر ایک شہر سے اب جہاں وہ جو کہتا ہے یہ ویسا کرتی ہے. ایسا رشتہ کبھی نہیں بچتا. جو سولی پہ ٹانگ کے شرطیں منوائی جائیں اس رشتے کی خوبی، خوبصورتی، مضبوطی، جاذبیت سب ختم ہو چکی ہوتی ہے. خدا نہ خواستہ اگر کسی لڑکی کے ساتھ ایسے لوگوں کا واسطہ پڑے تو میرے بچے آخری حد تک ذلیل ہونے، رسوا ہونے اور اپنی بےعزتی، ریڈ لائن کا لفظ ہونا ہے نا، کہیں نہ کہیں آپ کی زندگی میں ریڈ لائن ہونی چاہیے کہ اس سے بعد میں اپنی اس سے زیادہ بےعزتی نہیں کراؤں گی. یہ بچی، آنے والے بچے اس کے ہوں گے، کیا اس پہ اعتبار کریں گے؟ کیا ہر ایک کا ڈی این اے ہوا کرے گا؟ نہیں ہو سکتا یہ. اور جہاں جہاں ویک پوائنٹس ہیں اگر آپ کو سمجھ نہیں آتے تو اس کا انالیسس کرنا سیکھیے، ورنہ کسی سے بندہ مشورہ کر لیتا ہے. لیکن یہ بہت تکلیف دہ صورتحال ہوتی ہے کسی کے کہنے پہ اپنے بچوں کی، اور وہ بھی جائز نکاح کے بعد کے بچوں کی جان لینے کا فیصلہ. لٹرلی بندہ قاتل بن جاتا ہے، اور جو بنوانے والا وہ چپ کر کے ریڈی پہ بیٹھ جائے گا، اس وقت آپ کو اس کو چھوڑ دینا چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.